बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलाम वालेकुम। अपनी बांग्लादेश के हवाले से ट्रुथ सीरीज के ऊपर एक दफ़ा फिर हाजिर। हिटलर का प्रोपेगेंडा मिनिस्टर जोसेफ गोएबल्स कहा करता था कि अगर आप एक बड़ा झूठ बोलें और इसे बार बार दोहराते रहें तो एक वक्त आता है जब लोग इस पर यकीन करना शुरू कर देते हैं और मुत्तहिदा पाकिस्तान के लिए ऐसे ही झूठ जहर कातिल बने जिन्हें शेख मुजीब और अवामी लीग की जानिब से गढ़ा गया, बार बार दोहराया गया और आखिरकार वही झूठ कुछ लोगों के जहनों में सच बना दिया गया। इन झूठों में से एक सबसे बड़ा और खतरनाक झूठ ये था कि मगरबी पाकिस्तान ने मशरकी पाकिस्तान को जानबूझकर तरक्की से महरूम रखा, बंगाली अवाम को नजरअंदाज किया और मशरकी पाकिस्तान में ना कोई सनत थी, ना तरक्की और ना ही रोजगार के मौके। तो आज हम हकायक की रोशनी में इस झूठ का पोस्टमार्टम करते हैं और इस वक्त के मशरकी और मगरबी पाकिस्तान के ज़मीनी हकायक पर बात करते हैं। मैं अपनी इस ट्रुथ सीरीज के गुज़िश्ता वीडियो में भी ये बात कर चुका हूं कि क़याम पाकिस्तान से कबल मशरकी पाकिस्तान यानी मौजूदा बांग्लादेश दरअसल बरतानवी हिंदुस्तान के सूबे बंगाल का हिस्सा था, जिसे बादशाह दो हिस्सों में तकसीम किया गया। जी हाँ, बंगाल को दो हिस्सों में तकसीम किया गया। मशरकी बंगाल यानी कि मौजूदा बांग्लादेश, आज का जो बांग्लादेश है, और मगरबी बंगाल जो आज भी भारत का हिस्सा है। नाज़रीन कराम, 1947 की तकसीम के वक्त बंगाल का ज़्यादा तरक्की याफ्ता सनती और मुआशी तौर पर मजबूत इलाका भारत के हिस्से में चला गया और मशरकी बंगाल जो पाकिस्तान का हिस्सा बना वो बुनियादी सनती सहूलतों से तकरीबन महरूम था या यूं कहें लावारिस था। यहाँ तक कि मशरकी पाकिस्तान के पास एक भी जूट मिल मौजूद नहीं थी, जिसकी वजह से खाम जूट भारत भेजी जाती, जहां इसकी प्रोसेसिंग होती और भारत ही इससे सारा फायदा उठाता। तो यहाँ मेरा एक मासूमाना मगर इंतहाई अहम सवाल मौजूद है और वो ये है कि क्या मशरकी पाकिस्तान की पसमानदगी नौआबादियाती निज़ाम की एक तारीखी वरासत थी या ये वाकई मगरबी पाकिस्तान की जानबूझकर पैदा की गई महरूमी थी। अब आइए असल हकायक की तरफ जो है वो आगे बढ़ते हैं, चलते हैं। क़याम पाकिस्तान के बाद मशरकी पाकिस्तान में जूट की सनत को जिंदा करने का काम दरअसल मगरबी पाकिस्तान के सरमायाकार ग्रुप्स ने किया। ये हाँ, मगरबी पाकिस्तान के सरमायाकार ग्रुप्स ने किया, जिनमें नामवर जो लोग शामिल थे उनमें आदमजी ग्रुप था, आज भी आपको पता है आदमजी ग्रुप है। फिर इसी तरह से क्रेसेंट ग्रुप था, क्रेसेंट ग्रुप भी आज माशाल्लाह एक बड़ा नाम है। और फिर इस्फहानी ग्रुप, जिससे आप सब जानते हैं, पहचानते हैं, ये वो ग्रुप्स थे जिन्होंने मशरकी पाकिस्तान में बड़े पैमाने पर जूट मिल्स कायम की। इन मिल्स के कयाम ने दो बड़े काम जो थे वो अंजाम दिए। नंबर अव्वल जूट की मुकामी प्रोसेसिंग को फरोग मिला, जिससे जाहिर है वो जो भारत जाने का मामला खत्म हो गया और तकरीबन 26,000 बंगाली मजदूरों को रोजगार मिला। यानी मशरकी पाकिस्तान में कयाम की गई ये सनत सिर्फ एक कारोबार नहीं थी, बल्कि ये खित्ते की मईशत की बेहतरी की जानिब एक ताकतवर और मजबूत और जामे कदम था। यही नहीं, हुकूमत पाकिस्तान ने बाकायदा इदारे बनाए ताकि मशरकी पाकिस्तान में सनत लगे, सरमायाकारी आए और रोजगार पैदा हो। जिनमें जो बुनियादी चीज़ें शामिल थीं उनमें से पाकिस्तान इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन यानी कि PIDC
اور اس کے بعد دوسرا تھا پاکستان انڈسٹریل کریڈٹ اینڈ انویسٹمنٹ کارپوریشن یعنی کہ PICIC جس کو پکک کہا جاتا ہے، انڈسٹریل ڈیولپمنٹ بینک آف پاکستان IDBP۔ ان اداروں کے ذریعے مشرقی پاکستان میں سرکاری اور نجی سرمایہ کاری کو باقاعدہ فروغ دیا گیا۔ ناظرین کرام، اب ذرا ان لوگوں سے سوال کریں جو کہتے ہیں کہ مشرقی پاکستان کو کوئی ترقیاتی منصوبہ نہیں دیا گیا، نہیں ملا۔ چٹاگانگ پورٹ کی توسیع کس نے کروائی؟ ذرا جواب دے دیں۔ اسی طریقے سے چندرا گونا پیپر مل کس نے بنوائی؟ پھر ہے فینو گنج فرٹیلائزر کمپلیکس کہاں سے آیا حضور؟ پاکستان کی پہلی سٹیل مل کے منصوبے کی بنیاد کہاں رکھی گئی؟ ریلوے لائن، سڑکوں اور دریائی ٹرانسپورٹ کا نظام کس نے بڑھایا؟ قومی ایئر لائنز کے نیٹ ورک کو مشرقی پاکستان تک کون لے کر گیا؟ ان تمام منصوبوں میں مرکزی حکومت جو مغربی پاکستان میں تھی نے براہ راست جو ہے وہ اہم ترین اور کلیدی کردار ادا کیا۔ یہاں ایک اور اہم نقطہ نوٹ کریں، صدر ایوب خان کے صنعتی دور میں کابینہ کے تقریباً آدھے اراکین مشرقی پاکستان سے تھے اور کئی اہم سیکرٹری مشرقی پاکستان سے تعلق رکھتے تھے، یعنی فنڈز کی تقسیم، منصوبہ بندی اور فیصلہ سازی میں مشرقی پاکستان کی بھرپور اور توانا نمائندگی تھی۔ اب آئیے ایک ایسے ثبوت کی طرف جو آج بھی پوری دنیا کے سامنے جو ہے وہ کھڑا ہے۔ اب ذرا گوگل پر بنگلہ دیش کی موجودہ پارلیمنٹ بلڈنگ یعنی کہ نیشنل اسمبلی بلڈنگ، قومی اسمبلی بلڈنگ دیکھ لیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ یہ شاندار عمارت مشہور امریکی آرکیٹیکٹ لوئس کان نے ڈیزائن کی تھی؟ اور کیا آپ کو معلوم ہے کہ اس منصوبے کی منظوری 1961 میں صدر ایوب خان کے دور میں دی گئی تھی؟ جی ہاں، صدر ایوب کے دور میں دی گئی تھی۔ اور سب سے اہم بات، اس کی فنڈنگ مغربی پاکستان نے کی تھی، یعنی کہ ویسٹ پاکستان نے اس کی تمام فنڈنگ کی تھی۔ جی ہاں، اسی مغربی پاکستان نے جس پر مشرقی پاکستان کو محروم کرنے کے بے بنیاد اور من گھڑت اور جھوٹے الزامات لگائے جاتے ہیں۔ اسی مغربی پاکستان نے ڈھاکہ میں وہ عمارت بنوائی جو آج بنگلہ دیش کی پہچان سمجھی جاتی ہے، عوام کے نمائندگان وہاں بیٹھتے ہیں۔ تو سوال پھر وہی ہے، اگر مغربی پاکستان واقعی مشرقی پاکستان کو جان بوجھ کر محروم رکھنا چاہتا تھا تو پھر اربوں روپے کی سرمایہ کاری جو ہے وہ ہم نے کیوں کی؟ مغربی پاکستان نے مشرقی پاکستان میں وہ اربوں کی سرمایہ کاری کیوں کی؟ صنعتیں کیوں لگائی گئیں؟ ہزاروں نوکریاں کیوں پیدا کی گئیں جن کا تمام میں نے آپ کے ساتھ ڈیٹا شیئر کیا؟ تعلیمی، تجارتی اور انفراسٹرکچر پر پیسہ آخر کیوں کر خرچ کیا گیا، کیوں کر لگایا گیا؟ اور سب سے بڑھ کر بنگلہ دیش کی سب سے بڑی عمارت کی بنیاد کیوں رکھی گئی؟ پارلیمان کی بنیاد کیوں رکھی گئی؟ حقیقت یہ ہے کہ مشرقی پاکستان کی محرومی کا بیانیہ ایک سیاسی پروپیگنڈا کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا، جسے اس وقت کی عوامی لیگ نے اپنی سیاست چمکانے کے لیے استعمال کیا، صرف اور صرف اپنی ذات اور مفادات کے لیے۔ اور جیسا کہ گوئبلز نے کہا تھا کہ جھوٹ کو بار بار دہراؤ وہ سچ بن جاتا ہے۔ بدقسمتی سے 1971 میں اس جھوٹ نے ایک پورے ملک کو دو حصوں میں بانٹ دیا، تقسیم کر دیا۔
मगर आज हम वो सच सामने ला रहे हैं जिसे बरसों तक पर्दे में छुपा कर रखा गया। नाज़रीन कराम, इंशाअल्लाह ताला इस सच को सामने लाएंगे और हकीकत बयान करेंगे कि किस तरीके से जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ साजिश हुई और पाकिस्तान को तकसीम करने में किस किस ने किरदार अदा किया, और वो तमाम जो मफरूज़ात जो झूठ और लग़्ज़ प्रोपेगेंडे के ऊपर मबनी हैं, उनको इंशाअल्लाह ताला रेज़ा रेज़ा करना मेरा फ़र्ज़ है। पाकिस्तान पाइंदाबाद।